अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहें, खुश रहें अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। तो सितारा यासीन के बारे में बात करते हैं। आज उनका टाइटल देखा, बड़ा ही गमगीन, बड़ा ही उदास। मुझे समझ नहीं आता किस चीज़ का उनको गम है। पैसा उनके पास है, हस्बैंड उनके पास है, सेकंड मैरिज का ड्रामा जो उन्होंने किया, साफ अभी क्लियर हो गया कि वो सेकंड मैरिज कुछ भी नहीं था, सिर्फ और सिर्फ एक कंटेंट के लिए इस्तेमाल की हुई एक औरत थी कौसर नाम की। अब वो ख़त्म हो गई, उसको एक साइड में कर दिया क्योंकि उसको विलेज रहना है। तो अब तो सब कुछ इनके पास है, दौलत है, पैसा है, आराम से घर ली हुई है, अच्छी एरिया में घर ली हुई है, जो कहती है, खुद ही कहती है कि इतना सेफ है कि घर में बच्चे भी छोड़ के जाऊं, लैंडलॉर्ड ख्याल करते हैं, सिक्योरिटी गार्ड बिल्डिंग के फ्लैट के नीचे होता है, हर वो चीज़ मतलब अल्हम्दुलिल्लाह उनके पास बेहतर है। फिर किस चीज़ का गम है हर वक्त कि ये नहीं है, तब मेरा साथ किसने दिया जब मैं अकेली थी? कब आप अकेली थी? मुझे तो कोई ऐसा टाइम बताए कि आप अकेली थी। हमें तो ये पता है कि अकेली तो सलमा को कर दिया गया था। जब सलमा ये सब बातें लेकर आई थी तो सलमा बहुत अकेली थी। आप तो कभी भी अकेले नहीं थी। सलमा को सऊदी वाले फैमिली ने, इवन अपनी माँ ने उसका साथ नहीं दिया, आपका साथ दिया। पाकिस्तान का हर एक बंदा, चाहे वो दिलबर हो, चाहे भाभियाँ हो, चाहे कोई भी हो, सब ने उसका सितारा का साथ दिया। सलमा का किसी ने साथ नहीं दिया। और सलमा ने भी हमें यही कहा, और हमने भी जैसे जैसे ये लोग वीडियो अपलोड करते थे हमने भी वही देखा। जो एक चाचा अनवर है इसका, वो भी बढ़ चढ़ के इस चीज़ में हिस्सा लिया। उनका भी यही था कि सितारा सही है। तो मुझे तो ऐसा लगता है फैमिली की, सारे फैमिली ने सिवाय थोड़ा सा नैना, वो भी कभी भी ओपनली उसने कोई वो नहीं, साइड नहीं लिया, लेकिन हाँ थोड़ा सा ऐसा लगता था कि उसकी सपोर्ट है। और नदीम भाई का, बाकी सब सलमा के ख़िलाफ़ थे। और पूरा ख़ानदान का ख़ानदान, भाभी क्या, उसके देवर क्या, सिवाय खालिद अमीन का ससुराल से, बाकी सब उसको उसके साथ देते थे। तो फिर ये जो मैडम कहती है कि मेरा तब किसने साथ दिया, ये सब तो ये मैसेजेस जो है ये किसको दिया जा रहा है? एक्चुअली बात तब की नहीं है, तब तो इनके साथ सब था। अब इनको किसी चीज़ का डर है। अब असगर चला गया अपने घर, तो मुझे ऐसा लगता है अब उनको अंदर ही अंदर वो ज़िद, वो जलन, वो हसद खाया जा रहा है कि सलमा से मैं हार ना जाऊं, सलमा और हस्बैंड का पैचअप ना हो जाए, सलमा और हस्बैंड की आपस में दोस्ती ना हो जाए, एक नॉर्मल लाइफ फिर से सलमा गुजारना ना शुरू कर दे और इनको असगर ना भूल जाए। तो ये बार बार अपनी बीमारी का, अपनी तकलीफ़ का इजहार जो करती है ना, वो मुझे टोटली लगता है या तो असगर को या इजाज़ शाह, मतलब दोनों में से एक को तो वो साइलेंट मैसेजेस पहुंचाती है। 90% तो असगर के लिए मैसेजेस होता है कि मैं बीमार हूँ, मुझे तुमने अकेला छोड़ दिया, ये सब चीज़ें। और हाँ 10% चांस है शायद इजाज़ शाह को भी, क्योंकि वो तो एक तीर से दो शिकार करने की उनको आदत है। तो वो किसको पहुंचा रही है पता नहीं, लेकिन हाँ 90% तो असगर, क्योंकि इस टाइम पे उनकी जो फोकस है ना वो असगर पर है, क्योंकि वो छोड़ना ही नहीं चाहती असगर को। आप लोगों ने देखा था जब असगर इनसे बिगड़ा था, तमन्ना के बारे में बातें हो रही थी, तो असगर ने जो वो वीडियो वगैरह वो जो अपलोड किया था, उसने इनकी मैसेजेस वगैरह जो उसने दिखाया था कि कॉल पे कॉल किए जा रहे हैं, ऊपर से गाना भेजा जा रहा है असगर को। मतलब इतनी बड़े इल्ज़ाम आपके ऊपर लगा हुआ है, फिर भी आप उसको वीडियो कॉल्स कर रही हो, उसको सॉन्ग भेज रही हो रोने धोने वाली। आखिर क्या वजह थी? भी इनके हस्बैंड का यही कहना था कि इनकी वाइफ ने पाकिस्तान का नाम बहुत रोशन किया है। मुझे एक बात बताइए, इन्होंने ऐसा कौन सा काम किया जिससे नाम रोशन हुआ है? मैंने कल की वीडियो में भी यही बात की थी, लेकिन फिर मैंने सुना कल रात को जब मैंने उनकी वीडियो देखी इनकी हस्बैंड की, तो फिर उसमें फिर से उन्होंने बोला। तो आप लोग प्लीज़ होश में आ जाओ, मत बोलो ऐसे। लोग हंसते हैं आपकी बातें सुन के। आपकी बीवी ने पाकिस्तान का नाम रोशन नहीं किया है, पाकिस्तान का नाम बदनाम किया है, मुसलमान औरतों को बदनाम किया है, ठीक है, और कुछ नहीं किया है। कल मैंने अपनी वीडियो में कहा था अगर किसी को यम होती है तो स्पेक्स चश्मा वगैरह देते हैं। तो हंसी की बात यह है, प्लीज़ आप लोग नोटिस करना मेरी कल की वीडियो और आज सितारा यासीन का वीडियो। आज उन्होंने बोला, डॉक्टर ने
आई ड्रॉप्स भी दिया है। तो ये आई ड्रॉप्स जो है ना, मेरे कहने के बाद, मतलब मेरी वीडियो भी देखी जाती है। मेरी वीडियो में कल अपलोड किया था मैंने कि आई ड्रॉप्स देता है डॉक्टर, चाहे इरिटेशन हो आँखों में, बर्निंग हो आँखों में, आँखों से वाटर रिलीज़ हो रहा है, कुछ भी डिस्चार्ज हो रहा है, कुछ भी होता है तो आई ड्रॉप्स तो देते ही देते हैं। तो आज इन्होंने गाड़ी में बैठ के कह दिया, आई ड्रॉप्स भी दिया डॉक्टर ने। मैंने आज पहली बार उनका सुना है, वरना सिर्फ वो टैबलेट का एक पत्ता ही दिखा देती थी। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो मेरी वीडियो भी देखती है, क्योंकि कल मैंने ही सिर्फ बोला था आई ड्रॉप्स का, याद दिलाया था। तो आज इन्होंने फ़ौरन, मतलब जो चीज़ भी वो कमी करती है हम बता देते हैं, तो दूसरे दिन वो उसको कवर अप दे देती है कि हाँ मेरे पास ये चीज़ भी है। वेल डन सितारा यासीन, वेल डन, बहुत अच्छा काम किया आपने कि आई ड्रॉप्स भी दिया। डाला करे, टाइम टेबल से डाला करे, ठीक हो जाएगा। आप जो हर वक्त कहती है ना बिल्कुल धुंधला सा है, आप बिल्कुल टेंशन ना लें। आप अच्छी डॉक्टर के पास गई है, पैसे वाली लेडी है, ज़रूर इंशाल्लाह अच्छी डॉक्टर ने मेडिसिन आपको प्रेस्क्राइब किया होगा। और अल्लाह से दुआ मांगे, क्योंकि डॉक्टर का मेडिसिन ये वो हम तो हर चीज़ करते हैं, लेकिन मेन चीज़ जो है ना अल्लाह ताला है। अगर अल्लाह ताला ने हमें आँखों में रोशनी देना है, कुछ देना है, तो वो अल्लाह ताला ने देना है। तो अल्लाह से मांगा करे, अल्लाह से दुआ करे। तो YouTube में आके बार बार बताना, आँखों को ऐसे ऐसे बंद करना खोलना, ये सब करके क्या फ़ायदा है? क्या करेंगे हम YouTube वाले? कुछ भी नहीं कर सकते। ज़्यादा से ज़्यादा हाँ दुआ कर सकते हैं। आप दुआ की अपील कर सकती हो कि मेरी हालत बहुत ख़राब है, मेरी बहुत सीवियर कंडीशन में हूँ, मेरे लिए आप सब दुआ कीजिए। दुआ ज़रूर करेंगे, दुआ तो हम भी करते हैं, मैं खुद दुआ करती हूँ। कल भी मैंने आपके लिए दुआ की है कि अल्लाह ताला अगर आपकी आँखों में सच में कुछ इतना ही डेंजरस कुछ हो रहा है, तकलीफ़ें हो रही है, तो अल्लाह पाक उसको बिल्कुल सही कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। फिर आपने कहा मैंने देखा एक चीज़, सिर्फ अल्लाह ताला साथ देता है, बाकी सब साथ छोड़ देते हैं। तो खैर आपके साथ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के साथ तो कंपेयर ना किया करें। अल्लाह ताला कैसे साथ छोड़ेगा? अल्लाह ताला तो उस गुनहगार बंदे की भी साथ नहीं छोड़ता है जो उसकी बात भी नहीं मानता है। अल्लाह उसको भी ख्याल रखता है, उसको भी मौका देता है, बार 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 उसको मौका देता है कि तुम अब सुधर जाओ, तुम अब ठीक हो जाओ, तुम नेक हिदायत में आ जाओ। अल्लाह पाक इतने मौके देता है इंसान को। इंसान कभी इंसान को इतना मौका नहीं देता है, क्योंकि वो इंसान होते हैं, और अल्लाह इसलिए देता है कि अल्लाह तो सबसे बड़ा है। तो YouTube में आके इतना सब बताने से बेहतर है अल्लाह से रुजू करे, अल्लाह से दुआ मांगे, अल्लाह से कहे हर चीज़, ना कि यूट्यूब वालों से सिंपैथी कार्ड खेले कि मैं अकेले थी, मेरे साथ किसी ने नहीं दिया, तब किसी ने नहीं दिया। कौन सा टाइम नहीं दिया? कम से कम वो बातें तो क्लियर करके बताए हमारे सामने। जब से आपकी ये स्टोरी चल रही है, जो ये सीरियल चल रही है, पहले दिन से, सेकंड मैरिज से लेकर आज तक, सलमा के आने के बाद भी हर टाइम आपके साथ दिया लोगों ने, व्यूअर्स ने साथ दिया, यूट्यूबर जो आपके हैं उन्होंने अंधावार आपका साथ दिया, सब ने साथ दिया। इवन आपकी माँ ने भी साथ दिया, आपके रिश्तेदारों ने भी साथ दिया। हमें तो आप अकेला कभी नहीं दिखी, फिर भी आप रोती है। हर दूसरे दिन आपके घर में सेलिब्रेशन होती है। बाबर दिलबर ने अपनी माँ को छोड़ दी, बहन को छोड़ दी। जो रिश्ता खून का रिश्ता है, जिस औरत से वो पैदा हुए हैं, उस औरत को ये लोग इग्नोर करते हैं, आपके पाँव के नीचे नीचे घूमते हैं, फिर भी आप खुश नहीं हो रही हो। और बस एंड में आपसे इतना ही बात करूंगी कि मुझे बड़ी खुशी हुई कि आपने आई ड्रॉप्स का कहा, क्योंकि मैंने कल ही आपको रिमाइंड करवाया था कि आई ड्रॉप्स नहीं दिया आपको, और उसी टाइम आज आपने आज की वीडियो में कह दिया कि आई ड्रॉप्स दिया। थैंक यू सो मच। तो कल सऊदीया वाली का लाइव हो रहा था रात को, तो मैं ऐसे ही देख रही थी, तो उसमें रिकमेंडेशन में आया, तो मैंने देख लिया जाकर। तो उसमें साजिद अमीन थे, और भी एक आदमी था, कोई देसी नाम का आदमी है वो। मैंने कभी उसकी वीडियोस नहीं देखा, मुझे इतना इंटरेस्ट नहीं होता। मेरा जिससे मतलब होता है मैं उसका वीडियो देख लेती हूँ, ख़त्म, जिस पे मुझे रिएक्शन देना है। तो मैं ऐसे आलतू फालतू किसी आदमियों का देखती नहीं हूँ। सारे बैठे हुए थे, पूरा एक महफिल जमाया होता है, मतलब रातों को महफिल जमाया होता है। मुसलमान औरतें, कहने को मुसलमान औरतें, लेकिन रातों को चारों तरफ महफिल जमा के आदमियों को लेके गाना बजाना, ज़ोर ज़ोर से हंसना, ये सब चीज़ें इस्लाम ने, हमारे मज़हब ने हमें बताया कि ये सब करो। और ख़ास कर सऊदीया में अल्लाह के घर बैठ के एक औरत पूरी महफिल जमाती है, आदमियों को सब आते हैं, और आदमी वहाँ बैठ के प्यार के गाने, लव सॉन्ग, देसी वाले ने एक लव सॉन्ग भी शायद सुनाया, मेरे ख्याल में लव सॉन्ग कौन सी लैंग्वेज थी, पंजाबी समथिंग था। तो उन्होंने कहा कि ये साजिद की तरफ से मैं सितारा के लिए गा रहा हूँ, मतलब समझो कि साजिद भाई गा रहे हैं तो मैं सुना रहा हूँ। तो उन्होंने एक लव सॉन्ग भी डेडिकेट किया।
اس کے بعد خوب گانا بجانا، یہ وہ مطلب فضول حرکتیں جو ہوتی ہیں نا وہ کرتے رہتے. پہلے برائی کرتے تھے تو کل رات کو انہوں نے گانا بجانے کا محفل جمایا ہوا تھا، یہ سب کر رہے تھے. تو خیر مسلمان عورتوں کو تو یہ شوبھا نہیں دیتا ہے. اور باقی مسلمان کیا دوسرے مذہب کے بھی، چاہے ہمارے نان مسلم ہو چاہے کوئی بھی ہو، اس طرح بیٹھ کے اس سے محفل نہیں جماتے. ہاں رشتہ داروں میں دوسرے بھی بیٹھ جاتے ہیں، بیٹھ کے یہ سب چیزیں شاید کرتے ہوں گے، ہم تو نہیں کرتے لیکن دوسرے کرتے. لیکن یہ جو غیر محرم مردوں کے ساتھ بیٹھ کے اتنا کھلے عام گانا گانا، لو سانگ کرنا، یہ سب تو مجھے لگتا ہے کہ آج کا زمانہ اور کل کا زمانہ. میں بار بار یہ کہتی ہوں کہ لوگ کہتے ہیں آج کل کا زمانہ، آج کل کے زمانے کے حساب سے نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہم کیا اپنے قرآن شریف کے جو الفاظ ہیں ان کو بدل سکتے ہیں؟ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اللہ کا حکم ایک ہی ہے اور روز قیامت تک وہی رہے گا، ہم بدل نہیں سکتے. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا آج کا زمانہ، نیو جنریشن اولڈ جنریشن، تو اللہ کا عذاب انہی پر ہی آئے گا. کیونکہ نیو جنریشن اولڈ جنریشن کسی جنریشن میں بھی ہو، یا آنے والے اگلے 20 سال بعد کا جنریشن ہو، قرآن شریف کے الفاظ وہی ہیں، وہی رکی ہوئی ہے، سنت وہی ہے، جو اللہ کا حکم ہے وہی ہے، وہ نہیں بدلنے والا ہمارے اوپر. تو یہ نیو جنریشن کی آڑ میں ایکسکیوز دے دے کر جو یہ غلط حرکتیں اور غلط کام کرتے ہیں نا، یہ بہت بری بات ہے. اللہ کو بھی جواب دینا ہے. یہ بات بھی صحیح ہے کہ سب نے اپنے حساب دینا ہے، سب نے اپنے اعمال کا حساب دینا ہے. ہو سکتا ہے کوئی پردے والی نہیں ہے لیکن پھر بھی مجھ سے زیادہ اللہ اس کو پسند کرتا ہو، یہ بات بھی ہے، حقیقت میں یہ بات ہے. لیکن جو اگر ہمیں کوئی دکھ رہا ہے، اگر ہم 5 وقت نمازی ہیں، ہم پرہیزگار ہیں، ہم مطلب جتنا ہو سکتا ہے کوشش کرتے ہیں اپنے اسلام کو فالو کرنے کی، اور وہی ہم دیکھتے ہیں کوئی اور نہیں کر رہی ہے، تو بالکل ہمارا 100% حق ہے کہ ہم اس کو سمجھا سکتے ہیں، ہم اس کو بول سکتے ہیں. پہلے پیار سے بول سکتے ہیں، پھر بعد میں تھوڑا سا نصیحت بھی کر سکتے ہیں. اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی برائی نہیں ہے. یہ تو سب سے زیادہ گناہ ہے کہ اپنی آنکھوں سے شریعت کے خلاف چیزیں دیکھ رہے ہو، حرکتیں دیکھ رہے ہو اور چپ کر کے بیٹھے رہو کہ نہیں اللہ اور اس کا حساب ہے. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. غلط کسی کو کرتے ہوئے دیکھ کر روکنا بھی ہمارا فرض ہے. ان لوگوں کے بارے میں کہوں گی جو نینا کو بولتے ہیں فتنہ ہے، یہ ہے وہ ہے. سب سے بڑا فتنہ آپ لوگ ہوں، کیونکہ ہم تو ریئیکشن دے رہے ہیں، ریئیکشن کی باتیں کرتے ہیں. پھر بھی ہم کسی رشتے کو توڑنے کی کبھی بات نہیں کیا، ہم نے ایک دوسرے کو الگ کرنے کی بات نہیں کیا، کسی ہسبینڈ وائف کے بیچ درار ڈالنے کی کوشش نہیں کیا. لیکن آپ لوگ اتنے گرے ہوئے ہو. نینا جو ہے اس کو بولتے ہو فتنہ، اس کے بھائیوں کو پریشر ڈالتے ہو کہ نینا کو اپنے گھر پہ نہیں آنے دو، اس کی بھابھیوں کو میسیجز کرتے ہو کہ اس کو اپنے گھر پہ نہیں آنے دو. آپ لوگ کون ہو؟ اوپر سے یہ دھمکی دیتے ہو کہ ہم تمہیں انسبسکرائب کر دیں گے. وہ تو ویسے ہی ڈرے ہوئے، وہ تو ٹکے پر ڈرے ہوئے، حالانکہ اتنا ان کا کمائی آ رہا ہے. ہم لوگ کے حال دیکھو کہ 1000 ویوز ہے وہ بھی ہمارے پورے نہیں ہوتے، پھر بھی الحمدللہ ڈالر بھی ابھی تک ہم نے نہیں کمایا، پھر بھی ہم سچ کے راستے میں چل رہے ہیں. ہم نہیں ڈرتے کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اگر اللہ نے ہمیں کچھ دینا ہے تو وہ دے گا، اور سچ کے راستے میں چل کے ہی دے گا. تو فتنہ پھیلانے والوں تھوڑا سا شرم کرو، اپنی قبر کی عذاب سے ڈرو. بھائی بہن کا رشتہ، خون کے رشتوں کو مت توڑو. آخرت میں جا کے یا اسی دنیا میں بھی اس چیز کا جواب دے گا جو اللہ آپ لوگوں سے آپ کے رشتوں کو چھین لے گا نا. پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ رشتہ کیا ہوتا ہے. مطلب ان کی بہن ہے، کچھ بھی ہے، اچھی ہے بری ہے، کچھ بھی اچھی ہے بری ہے کچھ بھی ہے، لیکن ان کے خون کا رشتہ ہے. اور 2 خون کے رشتوں کو الگ کرنا کتنا بڑا گناہ ہے پتہ ہے. یہ جو مسلمان لوگ ہیں باتیں کرتے ہیں، آ کے قسم سے اس کو میسیجز کرتے ہیں، اس کی کمنٹس کرتے ہیں کہ نہیں آپس میں رشتہ نہیں رکھنا، اگر نینا سے رشتہ رکھا تو ہم تمہیں انسبسکرائب کر دیں گے. اور یہ اتنے بھوکے ہیں، ان کو اتنا ڈر ہے، انسان کا ڈر ہے، ان کو اللہ کا ڈر نہیں ہے. جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے بھائی بہن کا رشتہ کو مت توڑنا اچھی بات نہیں ہے، بہت بڑا گناہ ہے، لیکن ان کو اس چیز کا کوئی پرواہ نہیں ہے، بالکل کوئی پرواہ نہیں ہے. ان کو صرف اور صرف ڈالر کے لیے ویورز کو خوش کرنا ہے، دوسروں کو خوش کرنا ہے. اپنے جو ان کا ساتھ دے رہے ہیں یوٹیوبرز جن کا دین ایمان کچھ بھی نہیں ہے، وقت آنے پر گندی سے گندی باتیں کرتے ہیں، گالیاں کرتے ہیں، چھوٹے بچوں کو گندی باتیں کریں گے، جوان بیٹیوں کو بدنام کریں گے. یہ ان لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اپنی ماں کو بھی ناراض کر سکتے، بہن کو بھی ناراض کر سکتے. تو اللہ تعالیٰ کا عذاب تو ان پر ہے ہی ہے. بابر دلبر کو ہی دیکھ لیں، کتنا ٹائم ہو گیا پھر بھی بابر کبھی کبھی ماں سے ملنے جاتا ہے. دلبر کا تو وہ بھی دل نہیں کرتا، وہ تو ایسے انسانیت سے ہٹا ہوا دور انسان ہے جو
اللہ کو پتہ ہے کہ اللہ نے اس کے لیے کیا سوچا ہوا ہے، کیونکہ اللہ نے اس کو بھی اولاد دے رکھی ہے جو اپنی ماں کا تھوڑا سا بھی خدمت نہیں کر سکتا ہے، نہ اس کے پاس جاتا ہے نہ کچھ۔ نینا کا مجھے یہ چیز اچھی لگتی ہے کہ کم سے کم ماں کا خیال کرتی ہے، ماں کے پاس آتی ہے جاتی ہے، اور شروع سے یہ نہیں کہ ابھی لڑائی ہوا یا کچھ ہوا اس وجہ سے، پہلے دن سے میں دیکھتی ہوں کہ ماں کے ساتھ کافی وہ کلوز رہتی ہے۔ تو الحمدللہ الحمدللہ ماں باپ بڑھاپے میں یہی ہوتا ہے کہ بچے ہمارا خیال کریں گے۔ تھوڑا بچوں کے پاس جب اتنے پیسے، اتنی عیاشی کی چیزیں، ہر وہ چیزیں، پھر بھی اپنی ماں کو خوش نہیں رکھ سکتے، تو ایسی اولاد کے اوپر ہم کیا کہیں گے۔ تو اینڈ میں یہ کہوں گی، ستارہ یاسین اپنی ماں کو بھی ایک کانٹینٹ کی طرح یوز کرتی ہے، جیسے اس نے کوثر کو کانٹینٹ کی طرح یوز کیا ہے، ابھی آنکھوں کو بھی کر رہی ہے، ماں کو بھی کر رہی ہے۔ گھر کی بات آئی ہے، تمہارا گھر ہے، تمہیں لینا ہے لو، تمہارے پاس ملین ملین پیسے پڑے ہوئے، تم نے اتنے یوٹیوب سے کما لیے جھوٹ بول کے کوثر کے نام پہ کہ تم سے سنبھالا نہیں جا رہا ہے، تو تمہیں ابھی یہ گھر لینا ہے وہ گھر لینا ہے تو لیتی رہو۔ اس میں ماں کا نام کیوں لے رہی ہو؟ ماں نے بولا نہیں پلاٹی خریدنا ہے، زمینی گھر خریدنا ہے، یہ خریدنا ہے وہ خریدنا ہے، یہ تمہارا گریڈ ہے، تم خریدو، ماں کو کیوں بیچ میں لا رہی ہو؟ تو فرینڈز آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا، اور نہیں بھی اچھا لگا تو پلیز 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 پھر بھی لائک سبسکرائب اور شیئر کیجیے، اور چینل پہ جو بھی نیو آتے ہیں آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز ایک کلک کرنے میں کوئی آپ لوگوں کا مسئلہ نہیں ہوگا، تو ایک کلک ضرور کیجیے گا، لائک میں بھی سبسکرائب میں بھی، اور ہو سکے تو شیئر بھی کیجیے گا۔ اور آپ سب نے مجھے کمنٹ ضرور کرنا ہے، مجھے آپ کے کمنٹس کا ہمیشہ انتظار رہتا ہے۔ چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔